बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिर व मुईन वसल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। नाज़रीन किराम, हर रोज़ के ट्रैक से हट करके आज चूँकि माह मुबारक रमज़ान है, बहार कुरान का महीना है, नहीं मालूम परवरदिगार आलम कबूल फरमाए जितनी हद तक भी हमने कुरान की तिलावत की है, परवरदिगार आलम तौफीक दे कि इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तिलावत कर सकें। खुदावंद आलम ने बैंक अपना खोल रखा है, जितना जी में आए लेके जाओ, एक आयत पढ़ो, एक ख़त्म कुरान का सवाब लेके जाओ। है कुरान मजीद में एक सूरह हुजरात और अखलाकी सूरह है, यानी अगर हम चाहते हैं अपने आप को दुरुस्त करें तो इस सूरह को सिर्फ ये कि पढ़ें, बल्कि चूंकि कुरान मजीद सिर्फ तिलावत की किताब नहीं है, कुरान मजीद अमल की किताब है, किताब जिंदगी है। हम इसके ऊपर अमल करें अपनी जिंदगी में, अगर इसको उतार लेंगे तो फिर हमारी जिंदगी चेंज हो जाएगी। सूरह हुजरात इनफरादी अखलाक, इज्तिमाई अखलाक, पैगम्बर इस्लाम की खिदमत में हाजिर होने के बाद किस तरह से उनसे खिताब करना है, मुख्तलिफ अखलाकियात की तरफ इसमें इशारा किया गया है और बुराइयों से बचने के लिए ताकीद की गई है। सूरह हुजरात 49वें नंबर की सूरह कुरान मजीद की 18 आयत है सिर्फ इसमें, और इब्तिदा में ये बात आप तमाम लोगों से गुजारिश करूंगा कि अगर कभी आपने सूरह हुजरात स्पेशली नहीं पढ़ा है, कुरान की तिलावत करते वक्त पढ़ लिया एज ए कारी, लेकिन आज आप कुरान खोलिएगा, 18 आयतें धीरे धीरे जरा सा पढ़िए और ये जो मैं बातें आज कहूंगा इन वर्ड्स को इन कुरान में तलाश करके देखिए क्या लिखा हुआ है और फिर उसके बाद से गौर व फिक्र कीजिएगा। सूरह हुजरात में परवरदिगार आलम ने हैं तो बहुत सारी बातें, लेकिन मैं सिर्फ 9 ऐसे वर्ड्स, 9 ऐसे सिफारिश परवरदिगार आलम की ताकीद की तरफ इशारा करूंगा कि अगर इंसान इन 9 चीजों के ऊपर अमल कर ले तो उसकी जिंदगी 180 डिग्री चेंज हो जाएगी, यानी इंसान सुधर जाएगा। और कमाल की बात यह है कि जहां भी खिताब हो रहा है मोमिनीन को खिताब हो रहा है। अगर हम अपने आप को मोमिन यानी पैरो अमीर अल मोमिन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम समझते हैं तो हमें इसके ऊपर अमल करना चाहिए और इसको अपनी जिंदगी में उतारना चाहिए। मुख्तलिफ आयात में ये कलिमात आए हैं, अलबत्ता फिर अर्ज करूं कि ये सब इज्तिमाई अखलाक के सिलसिले में है कि हमें कैसा होना चाहिए, हमें लेकिन 100% इज्तिमाई भी नहीं है, इनफरादी मसाइल। अगर हम अपने आप को फर्दन हम अपने आप को दुरुस्त कर लें तो हमारा समाज और हमारा मुआशरा ऑटोमेटिकली सही हो जाएगा। खैर आइए देखते हैं सूरह हुजरात में खुदावंद आलम किन चीजों की सिफारिश कर रहा है हमसे। पहला वर्ड या पहला कलमा जो है फतबय्यनु है। खुदावंद आलम कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमा रहा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाकुम फासिकुन बिनबइन फतबय्यनु। अगर कोई फासिक, कोई बदकिरदार आदमी, कोई बुरा आदमी कोई खबर लेकर के आए, कुछ तुमसे आकर के कहे तो फौरन उसकी बात को एक्सेप्ट न कर लो, बल्कि क्या करो, फतबय्यनु, तहकीक करो, बररसी करो, इसके पहले कि उसकी बात को एक्सेप्ट कर लो। हम क्या करते हैं, सामने वाले ने हमसे आके किसी के सिलसिले में कुछ कह दिया, फौरन आमन्ना से अरे फला साहब ने कहा, फला ने ये बात बताई मुझे, होगा तभी तो बताया। कुरान इसके एकदम अपोजिट कह रहा है फतबय्यनु। तो पहला काम हमें क्या करना है, तबय्युन करना है, बररसी और तहकीक करनी, देखना है कि क्या वाकई ऐसा कुछ है या नहीं है। जमाना सोशल मीडिया का, एक एक वर्ड के ऊपर 1-1 घंटा कम से कम अगर बोले तो कम है। मुख्तसर से में जमाना सोशल मीडिया का है, जिस जमाने में जिंदगी गुजार रहे हैं, इंसान की आबरू रेजी के लिए कुछ भी आप कहीं कुछ भी लिख दीजिए, बता दीजिए, बना दीजिए, झूठी खबरें बना दीजिए, कुछ भी कर दीजिए, उसकी जिंदगी बर्बाद करने के लिए काफी है। लेकिन हमें आंख बंद करके किसी चीज के ऊपर 10 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड और 1 मिनट के क्लिप्स और ऑडियोज और वीडियोज के ऊपर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। फतबय्यनु पहला काम। दूसरा, फस्लेहु, इस्लाह करो, दोस्ती करवाओ बीच में। किसके बीच में, खुदावंद आलम क्या फरमा रहा है,
وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَاصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، اگر دو گروہ میں مومنین کے اختلاف ہے، لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے تو کیا کرو؟ فَاصْلِحُوا، ہمارا حال کیا ہے؟ اگر کہیں دیکھا دو لوگ لڑ رہے ہیں تو جا کر کے چڑھاتے ہیں، مارو، پیچھے سے ہوٹنگ کرتے ہیں، چڑھاتے ہیں کہ ہاں ایسا کر دو ویسا کر دو، اور لڑائی جھگڑا بڑھواتے ہیں۔ خدا نخواستہ کسی گھر میں اگر اختلاف ہے تو ہم اس کو بھی اور زیادہ بڑھاتے ہیں۔ قرآن مجید میں خداوند عالم کہہ رہا فَاصْلِحُوا، اصلاح کرواؤ ان کے درمیان میں، فَاصْلِحُوا بَيْنَهُمَا۔ پھر اسی کے بعد اسی آیت میں اور بھی دوسری چیزوں کی طرف اشارہ ہوا ہے۔ فَاصْلِحُوا جب اصلاح ہو گئی، آپس میں محبت اور دوستی کروا دیا دو لوگوں کے درمیان میں، پھر اس کے بعد سے وَاقْسِطُوا، قسط اور عدل سے برخورد کرو ان کے ساتھ، قضاوت کرو، فیصلہ کرو۔ اگر ان کے درمیان میں اگر تمہارے پاس آئے ہیں، مراجعہ کر رہے ہیں، تم سے کچھ کہنے آئے، تم سے اپنے مسئلے کا حل لینے آئے، تو پارٹی بازی نہ کرو کہ نہیں یہ ہمارا رشتہ دار ہے، ارے اس سے ہماری فلاں سے ہماری لڑائی تھی، ہم تو اپنے ہی والے کا فیور کریں گے۔ نہیں، کیوں اپنے والے کا فیور کریں گے؟ اس عدل اور انصاف کے وقت نہ کوئی رشتہ دار ہے، نہ کوئی عزیزدار ہے، نہ کوئی اپنی پارٹی والا ہے، نہ کوئی دشمن ہے، نہ کوئی بیگانہ ہے، کچھ بھی نہیں۔ آپ دیکھیے حق کدھر ہے، جدھر حق ہے آپ اس طرف فیصلہ کیجیے۔ خدا نے اسی آیت میں ہی ہے، اسی آیت کے آگے فَاصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَّ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ۔ خیر، اب اس کے بعد فرما رہے ہیں فَإِن فَأَتَى فَاصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، جب وہ آئے آپ کے پاس تو فَاصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، ان کے درمیان میں اصلاح کریے، صلح اور دوستی ایجاد کروائیے۔ بالعدل واقسطوا، عدل اور انصاف کے ذریعے، انصاف کا دامن کبھی بھی نہ چھوڑیے گا، فیصلہ کرتے وقت کبھی بھی عدل و انصاف کا دامن نہ چھوڑیے۔ کہیں بھی چھوٹے، ضروری نہیں کہ آپ قاضی بنے، آپ جج بنے تبھی فیصلہ کریں گے، نہیں۔ ہم ہر مرحلے میں، ہر گھر کے باہر، گلی کوچے، چوراہے، محلے، دکان پہ، پان کی دکان پہ، چائے کی دکان پہ جہاں کھڑے ہیں وہیں ہم قاضی فیصلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ نہیں، ہمیں یوں ہی حق نہیں ہے، پہلے آپ دیکھیے انصاف کدھر ہے، حق کدھر ہے، پھر اس کا فیصلہ کیجیے۔ پھر اگلی بات جو اس میں بتائی جا رہی ہے، اگلے چیز کے لیے جو خداوند عالم امر کر رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ لا یسخر، کسی کا مذاق مت اڑاؤ، مسخرہ نہ کرو، تمسخر نہ کرو۔ نہ ایک قوم دوسری قوم کا مذاق اڑائے، نہ ایک عورت دوسری عورت کا مذاق اڑائے، نہ عورتوں کا ایک گروہ دوسری عورتوں کے گروہ کا مذاق اڑائے۔ کسی کو حق نہیں ہے کہ کوئی کسی کا مذاق اڑائے۔ خداوند عالم کیا فرما رہا ہے؟ فرما رہا یا ایھا الذین آمنوا، دیکھیے کمال کی بات ہے، جتنی بھی یہ باتیں بتائی جا رہی ہیں مومنین کو خطاب کر کے کہا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین، اے ایمان لانے والوں، اے مومنین کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے لا یسخر قوم من قوم، ایک قوم، ایک مکتب، ایک مسلک والے دوسرے مکتب اور مسلک والوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے، خداوند عالم قرآن مجید میں کہہ رہا ہے، خداوند عالم قرآن مجید میں کہہ رہا ہے۔ آیت بھی بتا دوں آپ کو، اسی لیے کہا ہے کہ آج اس سورہ کو ذرا سا غور سے پڑھیے گا کھول کر کے۔ آیت 11 میں لا یسخر قوم من قوم، ایک قوم، ایک گروہ دوسرے قوم کا مذاق نہ اڑائے۔ نقصان بہت ہے، اس سلسلے میں گفتگو بہت زیادہ ہے، مذاق نہ اڑائیے۔ پھر اس کے بعد اسی آیت میں ہے ولا تلمزوا، تانے تشنے نہ کرو کسی کے اوپر، طنز نہ کرو کسی کے اوپر، طنز و تانے تشنے نہ کرو۔ فرمارے ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب، اور اگلی چیز جس سے ہمیں روکا گیا ہے وہ کیا ہے؟ ولا تنابروا بالالقاب، برے القاب سے، ولا تنابزوا بالالقاب، برے القاب سے کسی کو یاد نہ کرو۔ جس کا جی میں آتا ہے ہم نام رکھ دیتے ہیں الٹے سیدھے القاب، مذاق اڑانے کے لیے، چھیڑنے کے لیے، تپانے کے لیے، اچھی چیز نہیں، یہ مومنین کا شیوا نہیں ہے۔ مومنین ان بیماریوں، ان برائیوں سے دور ہونا چاہیے مومنین کو۔ نہ کسی کا کوئی الٹا سیدھا نام رکھیں، جو نام ہے اس نام سے پکاریں، اچھے بھلے نام کو خراب کر دیتے ہیں مسخرے کے چکر میں، مذاق اڑانے کے چکر میں۔ یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں، برے الٹے سیدھے گندے القاب کسی کو دینا، بے انتہا کری، یہ ساری چیزیں اچھی نہیں، یا اسی الٹے سیدھے ناموں سے، القاب سے کسی کو آواز دینا، یہ مومنین کا طریقہ نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد سے اگلی آیت میں ارشاد ہو رہا ہے، خداوند عالم فرما رہا ہے اسی سورہ حجرات میں یا ایھا الذین آمنوا، سورہ 12 نمبر کی آیت میں،
इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न, इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न। हर रोज पिछले 2-3 दिन गुफ्तगू हुई है बदगुमानियों के सिलसिले में, ये बदगुमानियां, इससे इज्तनाब करो, बचो, परहेज करो, ये अच्छी चीज नहीं है बदगुमानियां किसी के सिलसिले में। फिर उसी आयत में आगे फरमा रहे हैं वला तजस्सुसु वला यग़्तब बअदुकुम। 2 चीजें हैं, तजस्सुस जुस्तुजू किसी के चक्कर में ना रहो, और वला तग़्तब वला यग़्तब बअदुकुम बअदा, और गीबत ना करो। ये 9 चीजें जो मैंने बताई हैं, इनसे अगर इंसान अपने आप को बचा ले तो उसकी दुनिया, उसकी जिंदगी बदल जाएगी। हमारा हाल ये है कि हम अपने गरीबान में झांक के नहीं देखते हैं, दूसरे के चक्कर में, जुस्तुजू में, दूसरे की फिक्र में हम दुबले होते रहते हैं। उसके घर क्या पका, उसके पास पैसे कहां से आए, फला का रिश्ता फला जगह कैसे हो गया है, फला ने फला चीज कैसे हासिल कर लिया, हमारे पास तो ये नहीं है, हमारे पास हम क्यों नहीं कर पाए। हसद में मरे जा रहे हैं, जुस्तुजू में हमारी तबीयत खराब हो रही है। और ये जुस्तुजू जायज नहीं है, हराम है, गुनाह कबीरा में से है, ये याद रखिएगा। अपने काम से काम रखिए, दूसरे के चक्कर में दुबले न होइए, जुस्तुजू न कीजिए, जुस्तुजू अच्छी चीज नहीं है। गीबत न कीजिए, गीबत मुर्दार भाई के मरे हुए भाई का गोश्त खाने के बराबर है। हम फखरिया कहते हैं अरे वो गीबत थोड़ी है, तो सारी दुनिया जानती है। तौजी हमारे पास है, गीबत से बचिए, जुस्तुजू न कीजिए। आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि खुलफा के जमाने में जो बहादुर अफराद गुजरे हैं, पुराने मुसलमान, भाई हम लोग तो नए मुसलमान हैं, पुराने मुसलमान तो वही अपने आप को समझते हैं। इनमें से नाम मैं नहीं लूंगा किसी का, खुद से तदवीक कर लीजिएगा, वाज़ेह है अज़हर मिन अश-शम्स से। एक खलीफा का दौरान हुकूमत था, हुकूमत का जमाना था। एक दिन मदीने की गली से गुजर रहे थे, किसी घर से म्यूजिक की आवाज आई, बाहर बहुत तेज तेज आवाज आ रही, म्यूजिक की नहीं बल्कि इन्हें कुछ अंदर से कुछ एक अजीब व गरीब आवाजें सुनाई देने लगी। म्यूजिक मेरी गलती है, अंदर से अजीब व गरीब आवाजें इन्हें सुनाई देने लगी, तो इन्हें शक हुआ कि यहाँ कुछ हो रहा है। तो हो क्या रहा था, मामला ये था कि एक घर था, घर के अंदर एक जनो शौहर आंगन में अपने घर के हयात में बैठे हुए शराब पी रहे थे। अब शराब पी रहे होंगे तो कुछ मस्ती भी कर रहे होंगे, कुछ फुकाइयात भी कर रहे होंगे, उल्टी सीधी गुफ्तगू भी कर रहे होंगे, नाजेबा कलिमात भी इस्तेमाल कर रहे होंगे, कुछ कर रहे होंगे। ये हजरत गुजर रहे थे बाहर से, इन्हें एहसास हुआ कि कुछ अंदर है मामला जरूर। अब हुकूमत और खिलाफत के नशे में चूर, रुक गया पैर वहीं पे, फौरन सीढ़ी लगाया, दीवार पर थे, कूद गए धड़ाम से अंदर, घर के अंदर। शर्म नहीं आती तुम लोगों को? तुम लोग सोचते हो कि खुदावंद आलम की बारगाह में गुनाह करके बच जाओगे, गुनाह खुदा के मुर्तकिब हुए, तुम लोग बचने वाले नहीं हो, तुम दुश्मन खुदा हो, और खुदावंद आलम चाहे, तुम ये उम्मीद रखते हो कि खुदा तुम्हारे गुनाहों को माफ करेगा और तुम्हारे जो 2-4 अच्छे अमाल होंगे उन्हें कबूल करेगा। लगे उसकी नसीहत फरमाने। तो उसने कहा, सरकार मैंने तो सिर्फ एक गुनाह किया है, लेकिन आपने 3 गुनाह अभी अंजाम दिए हैं। 3 बड़े बड़े गुनाह, छोटे मोटे गुनाह नहीं, 3 बड़े बड़े गुनाह आपने अंजाम दिए हैं। पहली चीज तो ये है कि खुदावंद आलम ने कुरान मजीद में मना किया है तजस्सुस के सिलसिले में, किसी की टोह में न रहो, तजस्सुस मत करो, किसी दूसरे के चक्कर में दुबले पतले मत हो। और आप हमारे चक्कर में हैं, आप अपनी फिक्र नहीं कर रहे हैं, ये एक गुनाह आपने तजस्सुस किया हमारे सिलसिले में। दूसरी बात यह है कि खुदावंद आलम ने कहा है कि ऊतुल बयूत मिन अबवाबिहा, घर में दाखिल हो तो दरवाजे से दाखिल हो, आप हजरत जो है दीवार फान के हमारे घर में कूद के आए, ये दूसरा बड़ा गुनाह है आपका। और तीसरी चीज जो खुदावंद आलम ने फरमाई है, कहा है कि इदा दखल तुम बयूतन फसल्लमू, जब घर में दाखिल हो तो सलाम करो। आपने इन तीनों में से किसी एक चीज पे भी अमल नहीं किया। ये है खलीफा हाकिम वक्त का अमल। आइए दूसरी तरफ, बुश्र हाफी का नाम आपने सुना होगा। इमाम काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाने में एक शख्स था बुश्र नाम का। इमाम काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दिन बगदाद की गलियों से गुजर रहे थे, तो उन्हें किसी घर से एक म्यूजिक वगैरह की आवाज बहुत तेज सुनाई दी। इमाम सर झुकाए जाने लगे, इसी असना में एक कनीज ने दरवाजा खोला, बाहर किसी काम से आई थी, क्या था? इमाम पलट के उससे पूछते हैं कि ये घर, ये बताओ किसी तुम्हारा मालिक जो है, ये बताओ ये आजाद है या गुलाम है? तो उसने कहा क्या बात करते हैं आप, इतना बड़ा
ہمارا مالک جو ہے اتنی بڑی شخصیت ہے، یہاں کے جانے پہچانے لوگوں میں سے ہے، اتنا پیسے والا آدمی ہے، فلاں منصب مقام والا آدمی، ظاہر سی بات ہے وہ غلام تھوڑے ہو سکتا ہے، وہ تو آزاد ہے۔ امام نے صرف ایک جملہ کہا، صحیح کہہ رہی ہو، اگر وہ آزاد نہیں ہوتا تو اس طرح سے نہیں کرتا۔ خیر وہ ایک کنیز گھر میں جاتی ہے، مالک پوچھتا ہے، بھائی بش پوچھتا ہے کہ اتنی دیر کیوں رک گئی، کہاں تھی؟ کہا وہ ایک شخص مل گیا تھا، وہ پوچھنے لگا کہ تمہارا مالک آزاد ہے یا غلام ہے؟ میں نے کہہ دیا کہ وہ آزاد ہے، غلام نہیں ہے۔ تو اس نے کہا کہ ہاں اگر آزاد نہیں ہوتا تو اس طرح کی آوازیں اس کے گھر سے نہیں آ رہی ہوتی۔ فوراً جیسے ہی بشر حافی نے اس جملے کو سنا ہے، آپ کردار ملاحظہ فرمائیں، حاکم وقت کا اس طرف اور ادھر امام معصوم کا کردار اس طرف۔ جیسے بشر نے اس جملے کو سنا ہے، امام تو جا چکے تھے نا، وہ اپنے گھر سے ویسے پابرہنہ نکلا ہے، نام تھا بشر، لیکن حافی کہتے ہیں پابرہنہ کو، چونکہ وہ پابرہنہ دوڑا ہے امام کے پیچھے، امام سے ملنے کے لیے، اس لیے اس کا نام بشر حافی پڑ گیا۔ امام کے پاس جا کر کے معذرت کرتا ہے، توبہ کرتا ہے اپنے گناہوں کی، اور اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ تو ایسے ہیں، اگر قرآن کے اوپر عمل کرے انسان، فرامین معصومین کے اوپر عمل کرے تو اس کی زندگی چینج ہو جاتی ہے۔ پروردگار عالم ہم لوگوں کو توفیق دے کہ ہم لوگ بھی اپنی زندگی فرامین الہی قرآن مجید کے روشنی میں اپنی زندگی کو سنواریں اور سدھاریں، تاکہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں سرخرو اور سر بلند ہو سکیں۔ ہماری گناہوں کی توبہ پروردگار عالم اس مہینے میں قبول فرمائے۔ صلی اللہ علیہ سیدنا محمد و آلہ الطاہرین اجمعین۔